हमारे केले खोल के जो हमें वोट बड़े होते हैं उन पे डबल टप्पे लगा देते हैं और उनको जितने वोटों की ज़रूरत होती है, मिसाल के तौर पे कल वाले मैटर में रहीम आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब की तरफ से दायर की गई पिटीशन, जिसमें पार्टी के जो सियासी उनके रफ़ाकार हैं उनसे मुलाकातों पर जो पाबंदी लगाई गई है, और दूसरी बात जो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जुज़वी तौर पर होम डिपार्टमेंट के उस हुक्मनामे को मुअत्तल किया जिसके ज़रिए सिक्योरिटी के नाम पे खान साहब के साथ तमाम मुलाकातों पे पाबंदी लगाई गई थी। इन केसेस की समाअत हुई और इसके अलावा एक केस मैंने अपनी ज़ाती हैसियत में दायर किया, जिसमें मैंने पाकिस्तान प्रिजन रूल 1978 के रूल 265 को चैलेंज किया कि ये अल्ट्रा वायरस है कॉन्स्टिट्यूशन का। इस रूल के तहत जेल में किसी किस्म की सियासी डिस्कशन नहीं हो सकती है। तो मैंने उस केस में ये सवाल उठाया है कि जब आप किसी पार्टी के बानी चेयरमैन को जेल के अंदर रखेंगे, जिस की पार्टी की तमाम सूबों में और मरकज़ में पार्लिमानों में प्रेजेंस हो, तो क्यों कर आप उस शख्स को या उसके पास आने वाले विजिटर्स को पार्टी अमूर को डिस्कस करने से रोक सकते हैं। ये जो रूल है 265, ये पाकिस्तान बनने से पहले अंग्रेज़ों के दौर का बना हुआ है। अब दुनिया कहाँ चली गई है और अब इनको ये रूल याद आ गया कि जी ये जेल में आते हैं तो जेल के अंदर आके ये लोग सियासी डिस्कशन करते हैं। अब जेलों के अंदर और क्या होता है इस पे मैं नहीं जाता हूँ, लेकिन सियासी डिस्कशन से अब इनको तकलीफ़ होने लगी तो वो रूल मैंने चैलेंज कर दिया। रिट जो हैं वो एडमिट कर ली गई हैं समाअत के लिए, और इसमें कोर्ट ने एमाइकस क्यूरी मुकर्रर कर दिया है जो अदालत की मुआवनत करेगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन है। आर्टिकल 17 और आर्टिकल 19 कॉन्स्टिट्यूशन जो राइट ऑफ एक्सप्रेशन और राइट ऑफ एसोसिएशन, पॉलिटिकल जो आपकी पार्टी की एफिलिएशन है उनको गारंटी करता है। दूसरा जो यहाँ पे आज ज़बरदस्त डेवलपमेंट हुई वो ये है कि अब पंजाब हुकाम और जेल हुकाम ने ये कहा है कि चलें जी फैमिली और वकला तो मिल रहे हैं, लेकिन जो रफ़ाकार हैं या जर्नल विजिटर्स हैं, जो खान जिनको बुलाना चाहता है या जिनसे खान मुलाकात करना चाहता है, वो सिक्योरिटी थ्रेट है। तो आज अदालत में ये गुजारिश की तो अदालत ने इत्तेफाक करते हुए करार दिया कि अगर जेल जाना अंदर सिक्योरिटी थ्रेट है तो बग़ैर जेल जाई मुलाकात कराएं, यानी कि ऑनलाइन मुलाकात या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए वो आज अलाउ हो गई है। तो लिहाजा अब हम पंजाब हुकूमत को ये बताना चाहते हैं कि आपके इस हुक्मनामे का भी एहतराम हो गया। अब पाकिस्तान भर में जिनकी भी मुलाकात बमुताबिक SOP खान साहब से डिसाइड होगी, इस हुक्मनामे के ज़रिए अब अपने घर में बैठ के वो खान साहब से हम कलाम हो सकेगा, और वो भी वीडियो के ज़रिए। तो लिहाजा वो कहते हैं ना, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, न विजिटर उधर आएंगे और न आपको सिक्योरिटी कंसर्न होंगे। और जज साहब ने भी कहा कि आपको तो लोगों के आने से तकलीफ़ है, तो लोग नहीं आएंगे, आपका भी सिक्योरिटी के इशू नहीं होगा। तो ये आज अलाउ कर दिया है। और पब्लिक करेंगे हाँ जी, किस तरह से वीडियो कॉल इसमें नहीं, इसमें वीडियो कॉल के लिए मेरे तवस्सुत से और उमेर नियाज़ी साहब के तवस्सुत से जेल हुकाम को हम उन अफराद की फहरिस्त देंगे जिनकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होनी है। पहले मरहले पे तो उन लोगों को की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होगी जिनको ऑलरेडी अदालतों ने अलाउ किया हुआ है। दूसरे मरहले पे इसको स्ट्रीमलाइन करने के लिए हम एक SOP साइन करेंगे खान साहब की इजाज़त से, और उनके साथ डिस्कशन करने के बाद इन मुलाकातों को स्ट्रीमलाइन करने के लिए कि किस तरीके से हो ताकि जेल हुकाम पे भी ज़्यादा बर्डन न पड़े, सिक्योरिटी इश्यूज़ भी ना हो और खान साहब भी इस पे राज़ी हो। ये बताइएगा कि निगरान फहरिस्त में कि गुज़श्ता रोज़ मुलाकात जो है उसमें खबरें ये हैं कि इमरान खान साहब ने कोई नाराज़गी का इजहार किया है कि जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला उसके बाद और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से जो इत्तेहाद किया गया उसके ऊपर कोई खान साहब ने नाराज़गी का इजहार किया। नहीं,
خان صاحب نے سنی اتحاد کونسل سے ناراضگی پہ اطاعت کا اظہار نہیں کیا ہے. خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو ان کے پہلے فیصلے تھے ان پہ عمل درآمد ہونا چاہیے تھا, اور ہاں وحدت المسلمین کے ساتھ جو بات ڈیسائیڈ ہوئی تھی وہ ہونی چاہیے تھی, اور اگر کسی کو مسئلے کی بنیادوں پہ کوئی کنسرن تھے تو خان صاحب کی یہ خواہش تھی کہ پوری قیادت عوام کے سامنے بیٹھ کے بتا دیتی کہ ہم صرف اپنی سیٹوں کو سیکیور کرنا چاہتے ہیں, باقی ہمارا کوئی دیگر مسائل سے سروکار نہیں ہے. یہ بتائیے گا جو ملاقات کے لیے فہرست دی جائے گی کیا ان میں وہ نام بھی شامل ہیں جن سے خان صاحب مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, یا مذاکرات کی گنجائش نہیں ہے؟ نہیں ہے, ہم تو مذاکرات, ہم تو پرائے لوگوں کو نہیں بلا رہے ہیں, ہمارے اپنے پارٹی کے لوگ ہوں گے. مذاکرات والے نہیں ہیں, ہمارے اپنے پارٹی کے ایم این اے, سینیٹرز, ایم پی ایز اور جو آفس ہولڈرز ہیں, میں ان کی ملاقات کی. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ چلے گی قومی اسمبلی 224 کا فگر توڑنا آپ کے لیے بہت لازم ہے, یہ آپ کا بہت بڑا چیلنج ہے, اس کو کیسے یہ ختم کریں گے 224 کا فگر اسمبلی میں؟ ہم اس کو ایسے ختم کریں گے کہ جیسے انہوں نے آئے روز ہماری سیٹیں چھین رہے ہیں. کل ایک اور انہوں نے مارا کا سر کر لیا, وہ جو بن گیا وہ بھی آئے گا. پہلے 7,500 سے ہارا ہوا تھا, اب اچانک 3,500 سے جیت گیا. کیا نظام ہے, بلے بلے. اس بھائی 11,500 ووٹوں کی آپ کی پتہ ہے یہ کیا فراڈ کر رہے ہیں ریٹرننگ آفیسر. یہ ریکاؤنٹنگ کے نام پہ درخواست الیکشن کمیشن مخصوص حلقوں میں الاؤ کر رہی ہیں ہمارے خلاف. ریٹرننگ افسر کیا کرتا ہے کہ ہمارے کیلے کول کے جو ہمیں ووٹ بڑے ہوتے ہیں ان پہ ڈبل ٹپے لگا دیتے ہیں, اور ان کو جتنے ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے, مثال کے طور پہ کل والے میٹر میں 10,000 ووٹ انہوں نے ڈبل ٹپے لگا دیے, تو 10,000 ہمارے 10,000 ووٹ ضائع کر دیے, ہمارے 10,000 مائنس ہو گئے, اور ان حضرت کے جو ہے وہ 7,000 سے آ رہا ہوا تھا. ایک نکلی ہے, سننے میں آیا ہے کہ ابھی 19 اور نکلیں گی سیٹیں, آپ نکالنے دے جی, جیت رہی ہے جمہوریت. سیٹ بھی تو خطرے میں نظر نہیں آ رہی. میری سیٹ بھی خطرے میں نظر آ رہی ہے. 72,000 کی لیڈ ہے, اب پتہ نہیں کتنے ٹپے لگائیں گے. میری 72,000 کی لیڈ ہے, لیکن ان سے یہ کبھی امکان ہے کہ 1 لاکھ ووٹ ریجیکٹ کر دے اور آگے سے جو ہے وہ جتوا دے. سر 1,86,000 لیڈ بھی ہے, وہ بھی ختم کی جا سکتی ہے. آپ چیف الیکشن کمشنر پر سوالات اٹھاتے رہے, جبکہ وہ اب اس وقت رشیا جا رہے ہیں وہاں پر الیکشن آبزرو کرنے کے لیے. ایک طرف یہاں پر یہ جو انہوں نے چیف الیکشن کمشنر نے جو یہاں پہ جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے ملک میں جو ایکسپیرینس کیا ہے, اب وہاں پہ وہ درس دیں گے رشیا میں کہ کامیاب الیکشن کس طرح کرائے جا سکتے. یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جو نگران سیٹ اپ ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. نگران سیٹ اپ کے لوگ مختلف صوبوں میں مختلف عہدوں پر ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے. محسن نقوی صاحب جو باراستہ چیئرمین پی سی بی وزارت داخلہ تک پہنچے, کیا سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کے پاس کوئی ایسا کریڈیبل بندہ نہیں تھا کہ وزارت داخلہ اس کو دی جاتی, یا پی ٹی آئی کے لیے ایک نئے مشکل دور کا؟ دیکھیے, محسن نقوی صاحب نے پنجاب میں جو ظلم و ستم ڈھایا, جو کارکردگی دکھائی, اس کارکردگی کے 27 کے طور پہ اور ایکنالج کرتے ہوئے پہلے پی سی بی کا چیئرمین بنایا, اب یہاں پہ وزیر داخلہ بنایا, تیسرے مرلے پہ اس کو سینیٹر بنائیں گے. اور میرے خیال میں وہ کہتے ہیں نا قحط الرجال ہیں کہ اور آپ ابھی جو آپ نے کہا نا صوبوں میں مرکز میں وہی نیوٹرل جو کیئر ٹیکر بنے ہوئے تھے وہ اب نون والے انہی کو. پشاور ہائی کورٹ سے بھی آپ سیٹیں نہیں ملی, وہ بھی